आज हम बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जिसमें हमारे साथ तमाम अहदेदारान पार्टी के इलेक्शन कमीशन में आए और इलेक्शन कमीशन में जो आने वाले इलेक्शंस है उसके हवाले से बहुत बड़ा डिबेट हुआ। और एक खुशाइंद बात यह है कि इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान ने तमाम पार्टियों को मद्दू किया इस अहम इशू पे कि अब पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहा है और जिसमें तमाम पार्टियां पार्टिसिपेट करेंगी। इसमें जो एक सामने एक चीज़ आ रही है कि इलेक्शन 90 डेज़ में या कितने दिन में, तो उसमें इस पे काफ़ी हमारा डिबेट हुआ। आईनी भी चीज़ें आ रही हैं और कानूनी चीज़ें भी आ रही हैं। हर कोई चाहता है कि 90 डेज़ में इलेक्शन हो, बिल्कुल हम भी चाहते हैं कि 90 डेज़ में इलेक्शन हो, लेकिन जब सेंसस हुए हैं, सीसीआई की मीटिंग हुई जिसमें सेंसस तमाम सूबों ने एक्सेप्ट किए हैं, तो उसके बाद फिर एक और आईनी मसला भी आ जाता है कि आपने डिमिलिटेशन करनी होगी, हल्का बंदियाँ करनी होंगी। तो उस हवाले से अब इस पे बात चल रही है कि ये भी एक आइन का मसला कि अब जितनी हल्का बंदियाँ हैं, जब आप मरदमशुमारी करते हैं तो लाजमन आपको हल्का बंदियों में जाना होगा और उसके बाद आप इलेक्शन में जाएंगे। तो उसमें चंद चीज़ें हमने उनके साथ डिस्कस की कि अगर इलेक्शन 90 डेज़ में होते हैं या तकरीबन 6 महीने में होते हैं, तो उसमें चंद ऐसी चीज़ें हैं कि जैसे हम हल्का बंदियों में जाते हैं तो बलूचिस्तान के हवाले से हमने बात की है कि वहाँ पे जितने डिविजन्स है या डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनकी जो बाउंड्रीज़ है उसके हवाले से आपने देखना होगा कि एक बाउंड्री दूसरे बाउंड्री में ना लगे। एक डिस्ट्रिक्ट जो तकरीबन दूसरे डिस्ट्रिक्ट से बहुत दूर होता है उसको आपने खातर में लाते हुए देखना होगा कि ऐसा कोई काम ना हो, क्योंकि बलूचिस्तान मतलब बाकी सूबे भी इसी तरह है। बलूचिस्तान के हवाले से हमने जो बात रखी है कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा रकबा भी है, तो उनमें ये चीज़ें हमें जो है ना काफ़ी हद तक सामने नज़र आई भी है। और हम इस चीज़ में इलेक्शन कमीशन को हम बार बार ये बात कर रहे थे कि आपने जो हल्का बंदियाँ करनी है डिवीज़न डिस्ट्रिक्ट तमाम हवाले से, तो उसको आपने मद्देनज़र देखना होगा। तो उनकी तरफ से पॉजिटिव पॉइंट्स आए हमारे सामने कि इंशाल्लाह अब ये चीज़ देख रहे हैं कि हम 90 डेज़ में जाएंगे या हम 6 महीने में जाएंगे, तो ये चीज़ें हम अपने नज़र में रखेंगे कि जहां डिविजन्स होगा, डिस्ट्रिक्ट होगा, उसके हवाले से और बहुत से ऐसे इश्यूज़ थे इलेक्शन के हवाले से, वोटर्स के हवाले से, कैंडिडेट्स के हवाले से, तो इस पर हमारा बहुत तफसीलन जो है ना उसके साथ बात हुई है। और यहाँ पे मतलब जितने पार्टियाँ आई है उनके साथ भी इन्होंने यही नेगोशिएशन की होगी। तो हमने एक और बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने एक और भी अपने दोस्तों के साथ हमारे साथ जो खड़े हैं, हम जब बलूचिस्तान जाएंगे तो हम वहाँ पे अपनी जितनी पार्टीज़ हैं हम कोशिश करेंगे कि 2 हफ्तों में तमाम पार्टीज़ को इकट्ठा करें और इस इलेक्शन के हवाले से और जो हल्का बंदियाँ हैं इसके हवाले से हम मिल बैठ के वहाँ पे जो हल्का बंदियाँ होंगी या इलेक्शंस होंगे उसके हवाले से हम एक लाए अमल बना के इंशाल्लाह इलेक्शन कमीशन के सामने भी रख लेंगे। और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में और बलूचिस्तान में जो सेंसस हुए हैं या हल्का बंदियाँ होंगी वो खुश असलूबी से हो, क्योंकि आइन भी ये कहता है और कानून भी यही कहता है और हम सब यही चाहते हैं कि इलेक्शन जो है ना साफ़ और शफाफ होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन का काम भी यही है और जो केयर टेकर हुकूमत है उसका काम भी यही है कि वो साफ़ और शफाफ इलेक्शन कराएं जिसमें पाकिस्तान का भी मुस्तकबिल हो, जिसमें पार्टियों का भी मुस्तकबिल हो, जिसमें आवाम का भी मुस्तकबिल हो और जिससे पाकिस्तान तरक्की पे भी गामज़न हो। अब मैं केतरान साहब को हवाले करता हूँ कि वो कुछ बात कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले तो मैं ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करूँगा कि हमारी पार्टी बलूचिस्तान अवामी पार्टी पाकिस्तान लेवल पे 4थे नंबर पे सब बड़ी पार्टी है। उन्होंने हमें मदऊ किया, हमारी तजावीज़ ली और उन्होंने अपना नुक्ता नज़र हमारे सामने रखा। जैसे कि हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब ने कहा कि हमने बुनियादी तौर पे हर किस्म का ताउन हमारा इलेक्शन कमीशन के साथ होगा बलूचिस्तान के मारूजी हालात को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि वहाँ पे एक तो आधा पाकिस्तान है रकबे के लिहाज से, दूसरे नंबर पे वहाँ पे कबायली निज़ाम है। तो हमने गुजारिश की कि हल्का बंदियाँ पहले होनी चाहिए। इसमें हम खड़े हैं, यहाँ पे हम 2-3 साथी 4 साथी जो इस वक्त मौजूद हैं हम मुतासर हैं कि नई हल्का बंदियाँ हों। भले इलेक्शन थोड़ा सा लेट होते हैं तो कोई मसला नहीं,
لیکن ایک چیز ہم نے کہا کہ جو 120 دن کی بات کیا ہے، اگر آپ سے ہو سکے تو اس کو کرٹیل کریں. لیکن بلوچستان کے حوالے سے پھر وہ موسمی حالات سامنے آتے ہیں کہ سردیاں شروع ہو جاتی ہیں، آبادیاں شفٹ ہوتی ہیں ایک ڈسٹرکٹ سے دوسرے ڈسٹرکٹ گرم علاقوں کو، تو اس سے اثر پڑتا ہے، ووٹرز کافی متاثر ہوتے ہیں. تو اس پہ بھی ان کی نظر ہے. باقی ہم نے کہا کہ جتنی جلدی حلقہ بندیاں ہو سکیں مہربانی کر کے ان کو مکمل کریں اور جلد سے جلد فیئر اور غیر جانبدارانہ الیکشن کرائیں. تو ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان کے بہت مشکور ہیں، ہمارا مکمل تعاون ہے. جیسا کہ سیکرٹری جنرل صاحب نے کہا کہ ہم آئندہ 2 ہفتوں میں آل پارٹیز کانفرنس بلا کے، تاکہ وہاں پہ قبائلی نظام میں جو جنگ و جدل ہوتا تھا یا سلسلہ ہوتا تھا اس کو ہم جس حد تک کول ڈاؤن کر سکیں، کول ڈاؤن کر کے ہم آئندہ کے الیکشن کی راہ ہموار کریں. لیکن میں یہاں پہ بتاتا جاؤں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان 100% اس چیز پہ بالکل آن بورڈ ہے کہ ہم نے الیکشن کرانے ہیں حلقہ بندی کے بعد، امیجیٹلی کرانے ہیں، چاہے وہ 54 ڈیز میں ہوں، 45 ڈیز میں ہوں یا 60 ڈیز میں ہوں. ہم اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں. اور اس وقت جو ٹیم بیٹھی ہوئی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی، وہ قابل ترین لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہر صوبے کی نمائندگی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اچھی ٹیم اس وقت اویلیبل نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ تمام پارٹیوں کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں، اور ہمیں یہ خوشی ہے کہ پاکستان کی چوتھے نمبر کی جو بڑی پارٹی ہے ان کو انہوں نے دعوت دی ہے، ہم آئے تو ہمارا مکمل تعاون ہوگا ود دا کنسنٹ کہ جی جلد سے جلد الیکشن ہوں، لیکن اس سے پہلے حلقہ بندیاں جتنی جلدی ممکن ہو سکیں ہوں. بہت بہت شکریہ. مہربانی. بتائیے گا کہ آپ نے تو اپنے مطالبات سامنے رکھے، الیکشن کمیشن کی جانب سے کیا رائے آئی کہ آیا الیکشن کب تک متوقع ہے؟ دیکھیں اپنے تجاویز رکھے ہیں ان کے سامنے، اور انہوں نے بھی جو ان کو مسئلے مسائل پیش ہے انہوں نے بھی رکھے ہیں. ہم تو خود بھی یہ چاہتے ہیں کہ اگر مطلب مردم شماری ہوئی ہو تو ابھی حلقے بندیاں ہونے کے بعد ہی اگر الیکشن ہوگا تو وہ سب کے لیے بہتر ہوگا. جو انہوں نے اس پہ عامی بھی ہمارے ساتھ بری کہ اگر آئینی جو چیزیں آ رہی ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، تو اس حوالے سے انہوں نے ہمیں یقین دہانی کروائی ہے، باقی پارٹیوں کو بھی یقین دہانی کروائی ہے، یہ نہیں کہ صرف ہمیں یقین دہانی کروائی ہے. تو اس حوالے سے جب حلقہ بندیاں ہوں گی تو جب ہم الیکشن میں جائیں گے انشاءاللہ، تو یہ تو انہوں نے خود بھی کمٹ کیا ہے کہ جب حلقہ بندیاں ہوں گی تو ہم لازماً الیکشن میں جائیں گے. صاحب تو ہم جتنا سمجھ چکے ہیں وہ آپ نے یہ کہا ہے کہ پہلے حلقہ بندیاں ہوں اس کے بعد الیکشن. جی بالکل. آپ کا موقف یہی ہے؟ بالکل یہی. ہاں بالکل ہمارا موقف بالکل یہی ہے، کیونکہ اس میں ایک آئینی شک آ رہا ہے. جب آپ سینسز کو ہم نے سپورٹ کر لیا سی سی آئی کی جب میٹنگ میں سینسز سپورٹ ہوئے ہیں، تمام صوبوں نے کیے ہیں، تو اس میں لازماً حلقہ بندیاں ہوں گی. اس کے بعد پھر آپ الیکشن میں جائیں گے، کیونکہ یہ بھی ایک آئینی شک ہے کہ جب آپ نے مردم شماری کر لی ہے تو اس میں پھر آپ کو لازماً حلقہ بندیوں میں جانا ہوگا، اور پھر جو ہے نا آپ الیکشن میں جائیں گے. آپ نے بات کی بلوچستان کی آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے، کیا اس طرح ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ملک میں اس وقت جو ہے باپ سے عطاب ہے، کیا حکومت کی وجہ سے آپ یہ آل پارٹیز کانفرنس بلا رہے ہیں یا پھر یہ ٹاسک آپ نے الیکشن کمیشن کو دیا ہے؟ نہیں کیا ایسے تو اس میں آپ نے جیسے کہا کہ زیر آتاب یا یہ ہم اپنی پارٹی کی طرف سے جائیں گے باقی پارٹیوں کو بلانے میں، کیونکہ یہ ملک کا مسئلہ اور صوبے کے عوام کا مسئلہ ہے. یہ صرف بلوچستان عوامی پارٹی کا مسئلہ نہیں ہے، تمام جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں، جتنی پارٹیاں ہیں، یہ ان کا مسئلہ بھی ہے. وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو اور صاف اور شفاف ہو، اور اس میں جتنے حلقہ بندیاں ہیں تو سب کے خدشات اس میں ہوں گے. تو اگر ہم مل بیٹھ کے اس کو آگے لے جائیں، مطلب ایک آل پارٹی کانفرنس بلوا لے، تو اس میں بلوچستان کا بھی فائدہ ہوگا، پاکستان کا بھی ہوگا، اور الیکشن کمیشن کو بھی جو ہے نا اس میں بڑی آسانی پیدا ہوگی اس کے لیے. تھینک یو سو مچ.